अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल जानवर किस्त नंबर 9। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। हर काम बहुत तेजी से हो रहा था और हम लोगों के हक में हो रहा था। मुझे बस एक बात की परेशानी थी, वो ये कि निहार सिंह गाइड मेरे आसपास ही मौजूद है, कहीं मैं पहचान में ना आ जाऊं। मदन बिसोला मैनेजर का ज़हन पुरस्कून हुआ तो मैंने सोचा अब ये निहार सिंह का मामला उठाना चाहिए। मैंने बिसोला से कहा तो वो हैरान बल्कि फिक्रमंद हो गया। सोचता होगा इस कदर फजूल टिकिया चोर टाइप के गाइड का नाम मुझे कैसे मालूम हो गया। मुझे लगा कि कब और किस तरह मैंने मनहूस नाम सुना है। इससे डर था कि कहीं निहार सिंह ने मुझसे राब्ता तो कायम नहीं कर लिया। वो हरामी सोना का अंडा देने वाली इस चिड़िया पर मुझ पर कुछ जार न डाल रहा हो। मैंने बिसोला को बताया कि निहार सिंह बहुत सुअर किस्म का आदमी, हालांकि इसे ये बताने की जरूरत नहीं थी। मैंने कहा कि रियासत में जिन लोगों ने मेरे खिलाफ साजिश की है, ये इनका जर खरीद और मुखबर है। जाहिर है मुझे शुरू से पहचानता है। मैं चाहता हूँ जब तक मैं कॉन्टिनेंटल में हूँ निहार सिंह सुसरा कहीं और दफा हो जाए, अपनी मनहूस शक्ल मुझे न दिखाए। मैनेजर ने कहा, सर ये तो कोई मसला ही नहीं। अब आपके फ्लाई कर जाने के बाद ही निहार सिंह इस होटल में बल्कि रंगून शहर में नजर आएगा। मैं फौरी तौर पर इसे गाड़ी देकर एक दूर दराज के शिकार बंगले की तरफ भेज रहा हूँ। लीजिए, मैंने सोचा, फिर वही शिकार बंगला। खैर, निहार सिंह साले से इतनी आसानी से छुटकारा मिल गया तो मुझे इत्मीनान हुआ। वजीर की तरफ परवाज करने से पहले मदन बिसोला भागा भागा आया मुझे खबर दी कि इस मशहूर सूअर को गाड़ी में बिठाकर दफा कर दिया गया है। सरकार बेफिक्र रहे। शाम से पहले बिसोला एक जोड़ी और इसके असिस्टेंट को लेकर आ गया। मैं इस खतरनाक मरहले के लिए खुद को पहले ही तैयार कर चुका था। मैंने सोचा देसी रियासतों की गोरी विदेशी रानियां तो दूर तो नहीं जाएंगी, अपना जेवर जवाहिर यहीं अपनी रियासतों जागीरों के करीब ही रिपेयर पॉलिश कराएंगी। गड़ी की सफेदवा महारानी को इसके ब्रेसलेट और हार को रंगून के सराफे वालों में तो जरूर ही देखा होगा। हो सकता है ये जो दो आदमी आए हैं उनमें से एक जो असिस्टेंट बताया जा रहा है हीरो का माहिर पारक हो। मुमकिन है दोनों ही माहिर हो। ये रंगून शहर के हैं। गड़ी की जूही रानी का जेवर, इसका एक एक पत्थर हो सकता है इन्हें जुबानी याद हो। इन दो माहिरों की चार आंखें अब शिकार बंगले वाली रानी जूही नाहिर सिंह के ब्रेसलेट और हाथ पर पड़ेंगी। और अगर एक बार भी इन दोनों में से किसी ने ये जेवर देखे होंगे तो गजब हो जाएगा। दोनों शोर मचा देंगे कि दौड़ो, घड़ी के महाराज गान का खजाना को निकाल कर ले जा रहा है। मगर इस खतरे का सामना तो करना होगा, तख्त होगा या फिर तख्ता। ये भी हो सकता है कि हीरे पहचान में आ जाएं और उन्हें पुण्य खरीदने के लालच में ये दोनों जोहरी दम साधे बैठे रहे, अनमोल रत्न कोड़ियों के मोल खरीदने की कोशिश करें। इसलिए मैंने फैसला कर लिया था कि जो भी दाम लगेंगे इनकार नहीं करूंगा, हीरे दे दूंगा। ऐसे जवाहिर कोड़ियों के मोल तो आते देखकर हर कोई चुप रह सकता है। हाँ, इन्हें हाथ से जाते देखकर चुप रहना मुमकिन नहीं था। ऐसा शोर मचाएंगे ये दोनों के घड़ी का मोटा महाराजा भी अपने गोशे तन्हाई से निकलकर भागा भागा आ जाएगा। जेवरात या जोहरियों पर गैर तवज्जो दिए बगैर मैंने स्याह मखमल के टुकड़े में लिपटे जवाहिर जड़े दोनों जेवर बिसोला और जोहरियों के सामने मेज पर रख दिए। मखमल का ये टुकड़ा मैं सोच समझकर बाजार से लाया था। इस खजाने के पास से हटाया और बेताल्लुकी से अखबार देखने लगा। बिसोला ने दरवाजा बंद कर दिया था और कमरे की सब बत्तियां जला दी थी। ब्रेसलेट और हार देखकर जोहरियों ने हूँ हाँ हाँ जैसी हल्की आवाज पैदा की थी, जिससे कुछ भी जाहिर नहीं होता था कि अगर वो देखकर इन जवाहिर को पहचान गए थे तो इसकी आवाज में ऐसा कोई इशारा नहीं था। मुमकिन है ये पसंदीदगी की आवाज हो। मैंने पूरे 20 मिनट तक कोई तवज्जो न दी और फिर मैं जवाही लेता मेज के पास आ बैठा और ये जाहिर करने लगा कि अब मुझे इनका काम दिलचस्प लग रहा है। वो चमड़े के छोटे संदूक लाए हुए थे। एक आले से कई तरह के आतिशी शीशों की मदद से जेवरात में जड़ा एक एक दाना चेक करते रहे। असिस्टेंट या असल माहिर वो जो भी था आहिस्ता से बड़बड़ाकर जोहरी सेठ से कुछ कहता और वो अपनी इशारों की जुबान में लिख लेता। आधे घंटे की छान फटक के बाद एक साथ उन्होंने मैनेजर बदर बिसोला की तरफ देखा और उस बात ने सर हिलाया, यानी जवाहिर इस काबिल है कि इन पर बात हो सकती है। बिसोला खिल उठा, मुझसे बोला, सर आप कुछ फरमाइए। मैंने तकरीबन दुरुस्ती से कहा नहीं और मेज से हटकर फिर सोफे पर आ बैठा। गोया जोहरियों की मौजूदगी से अब मुझे उकताहट हो रही थी। तीनों आदमियों ने बाद सरगोशी में कुछ मशवरा किया। फिर जोहरी सेठ ने मेरी तरफ घूमकर अपने हाथ बांध दिए, बोला, मेरे को बोलने का आदेश है। मैंने कहा हाँ हाँ कहो। इसने स्याह मखमल पर पड़े दोनों जेवरों की तरफ अपने सर से इशारा किया और कहा, सरकार मैंने देख लिया, परख लिया। अच्छा। फिर वो धीरे से एहतराम के लहजे में बताने लगा कि सबकी इतनी रकम बनती है। मैंने बेजारी और नफरत का मिला जुला तासर देते हुए बिसोला की तरफ देखा, गोया कह रहा हूँ ये लोग किस कदर कमीने हैं। बिसोला ने हाथ झटक कर जोहरी के सामने से बेचैनी का इशारा किया।
जौहरी खिसियाकर अपने माहिर की तरफ देखने लगा। माहिर ने सर को आगे झुकाते हुए आंखें बंद करके जैसे इताअत करने, हथियार डालने का मशवरा दिया। जौहरी सेठ ने मेरी तरफ मुस्लिम बेबसी से देखा और पहले बताई हुई रकम बढ़ाकर एकदम सिवाई कर दी। मैंने बेजारी और नफरत के एक खामोश इशारे से इतनी रकम बढ़वा ली थी जो पासपोर्ट और टिकटों पर खर्च होने वाली कुल रकम के तकरीबन बराबर थी। मैंने जौहरी की तरफ देखकर हाँ में सर हिलाया। बिसोला ने इत्मीनान का सांस लिया। हीरो का सौदा हो गया था। बात की तफसीलात से मुझे दिलचस्पी नहीं थी। दोनों जौहरी एक एक ब्रीफ केस लाए थे। वे एक तरफ बैठे इस ब्रीफ केस के नोट इस ब्रीफ केस में मुंतकिल करते रहे। मैनेजर जो जाहिर पहले से तय करके आया होगा, जौहरियों से कोई फार्म लेटर हेड लेकर गया, वो कागजात पर वो रकम टाइप कर लाए जो तय हुई थी। जौहरियों ने ब्रीफ केस मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने मदन बिसोला की तरफ बढ़ा दिया। इसने मुस्तैदी से हजार हजार वाले इन बेशुमार नोटों को शुमार किया। फिर मुझसे कहा, सर रकम सही है। मैंने मखमल का टुकड़ा मेज पर एक बालिश आगे सिरका दिया और कागजों पर दस्तखत कर दिए। जौहरी ने भी दस्तखत किए और मखमल का टुकड़ा मोहब्बत से उठाकर अपने ब्रीफ केस में रखा और उठ खड़ा हुआ। चेहरे से यही पता चल रहा था कि जौहरी ने बहुत अच्छा सौदा किया है। वो दोनों झुकते, हाथ जोड़ते, नमस्कार नमस्कार करते स्वीट नंबर 7A से बाहर निकल गए। मैंने रुखसत बिसोला को आंख का इशारा कर दिया कि उन्हें दफा करके मेरे पास आए। बिसोला ने खुश होकर हाथ जोड़ दिए। इसे मालूम था मैं इसे इनाम देने के लिए बुलाया है। बिसोला को मैंने 1 लाख की रकम अता की। मुझे यकीन था वो इससे दुगनी रकम अंडर कट में तय चुका होगा मेरी बला से। मैंने मदन बिसोला को 27 लाख की रकम देकर बर्मी वजीर की तरफ भेज दिया। पौने घंटे में हमारे खूबसूरत पासपोर्ट ले आया। रात हो गई थी। मैंने बिसोला से कहा, आओ मेरा ब्रीफकेस सुबह तक के लिए होटल के लॉकर में रखवा दो। मैं इतनी बड़ी रकम कमरे में रख नहीं सकता। होटल में लॉकर हिंस से खुलता बंद होता था। एक गिनती ग्राहक सोचता था जो होटल वालों के इल्म में नहीं होती थी, और दूसरी गिनती इसी वक्त होटल वाले तय करके अपने पास लिख लेते थे और ग्राहक को नहीं मालूम हो सकती थी। ग्राहक और मैनेजर दोनों एक दूसरे के पाबंद थे। लाकर उस वक्त तक खुल ही नहीं सकता जब तक दोनों पार्टियां तालों में अपने अपने हिस्सों की कार्रवाई न करती। ये रात मैंने दिनों बाद बड़े आनंद में गुजारी। रात ही में किसी वक्त हमारे हवाई टिकट आ गए। मैंने बिसोला को सवेरे 8:45 का पाबंद किया था। हमें करेंसी मार्केट जाकर भारी रकमों के सफरी चेक बनवाने थे। इसमें मैनेजर बिसोला का कानूनी कमीशन था। रुपए में एक आने का साझेदार था। सुबह सवेरे ही मैंने कुसुमी को जा उठाया। वैसे इसे क्या तैयारी करनी थी, लेकिन फिर भी बताना जरूरी था कि पासपोर्ट टिकट आ गए हैं और आज हम बर्मा से निकल रहे हैं। मैंने होटल के लॉकर से ब्रीफकेस निकाला और बिसोला के साथ ट्रेवल्स चेक बनवाने चल पड़ा। मदन बिसोला बहुत खुश था। होटल की गाड़ी लाया था और खुद ड्राइव कर रहा था। रास्ते पर मुझसे हल्की फुल्की बातें करता रहा, कभी कभी गुनगुनाता रहा। मैंने पूछा, बहुत खुश हूँ मदन, क्या बात है? बोला, सर आप बहुत दिलचस्प बातें करते हैं कि आपको नहीं मालूम सरकार के मदन क्यों खुश है। मैंने वैसे ही कह दिया, नहीं मुझे तो क्या खबर। बोला, आपने मुझे लखपति कर दिया। हम खादियों के लिए बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात ही कि सर मेरी महबूबा आखिरकार मुझसे शादी करने पर तैयार हो गई है। मानती ही नहीं थी, टाल रही थी 2 बरस से। बोला, कहती थी तेरे पास फैमिली को सपोर्ट करने का पैसा नहीं है। मैं हंसा तो वो जोश के साथ कहने लगा, सर आपने मेरी लाइफ बना दी, जिंदाबाद। गाड़ी कॉन्टिनेंटल के पोस्ट की तरफ बढ़ी। एक साथ मेरे मदन की नजर पड़ी होटल की। वैसे एक गाड़ी हमसे पहले पोस्ट में रुकी खड़ी थी। हमें आते देखकर ड्राइवर के बराबर वाली सीट से कोई उतरने वाला था और उतरते उतरते इसने बड़ी खुशामद, बड़ी लीचड़पन से मदन बिसोला को आवाज दी थी, सर बिसोला सर। मैनेजर ने सर घुमाकर इसे देखा और गाली दी। इसने खुशामद में फिर आवाज लगाई, मैनेजर साहिब। सर आधे रास्ते से वापस आना पड़ा। मैंने देखा ये उतरने वाला मैनेजर को खुशामद भरी आवाज में बीमारी की खबर देने वाला निहार सिंह था। निहार सिंह, ओ खुदा, वो गाड़ी से उतरा था जैसे शिकार बंगले में उस रात बिस्तर से उतर रहा था, चीते की तरह उछलकर। ला हौला वला कुव्वा, ये सुसरा बदमाश इस वक्त कहां से आन मरा। मैंने सर झुकाकर चेहरा छुपाकर एक तो निकल जाना चाहा, मगर निहार सिंह ने मुझे देख लिया और पहचान लिया था। इसने आवाज लगाई, अरे तुम साला। मैं गाड़ी से उतरकर होटल के लॉन्च की तरफ झपटा। निहार सिंह की मनहूस पुकार फिर सुनाई दी, ए साला रुको, जाता किधर है? मदन बिसोला इस बदतमीजी पर बहुत खफा हुआ। इसकी धार सुनाई दी, निहार सिंह तू पागल हो गया, क्या बक रहा है? मेरे पास शायद 1 मिनट था और इस 1 मिनट के बाद मदन बिसोला की सल्तनत में हमारी ढूंढियां शुरू हो जानी थी। मैं लिफ्ट लेकर सीधा मदारी के दरवाजे पर जा पहुंचा। दरवाजा थपथपाकर मैंने बंगला में तेज सरगोशी में कहा, कुसुमी बाबा में शेर अली, खेल खत्म हो गया, फौरन चलो जल्दी। पहली आवाज पर कुछ नहीं हुआ। मेरा दिल बड़ी दीवानगी से धड़क रहा था। मैंने पुकार कर कहा, कुसुमी दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो, कुसुमी खतरा है, जल्दी। अंदर से इसकी डरी हुई आवाज सुनाई दी, बाबा सो रहा है, क्या बात है? ओ खुदा, कैसे लोग हैं, ये सोने का वक्त है। मैंने बेधड़क होकर चीखकर बंगला में कहा, कुसुमी दुश्मन आ गए, वर्दी उठाओ, निकल चलो। लम्हे भर में से दरवाजे की हल्की सी झरी से झांका। मैंने देखा इसके हाथ में वर्दी के बंडल थे।
मैं धक्का देता हुआ कमरे में जा घुसा। शोर सुनकर मदारी बेदार हो गया, मगर अभी इसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैंने इसे शानों से पकड़कर हिलाया, कान के पास मुंह ले जाकर कहा, उठो, मैनेजर और पुलिस वाले आ रहे हैं, दोनों मेरे पीछे आओ। इसने इस बात में सर हिलाया, आंखें पटपटाई। मदारी को समझने में 2-4 लम्हे लगे। इस दौरान निचली मंजिलों से हल्की भिनभिनाहट और लोगों के पूरे जान होने की आवाजें आने लगी। हम पकड़े गए। मैंने सोचा अब बचना मुश्किल है, मगर मेरी पठान तरबियत का तकाजा था कि मुश्किल में रास्ता निकालने की तरकीब सोची जाए। मैंने तेजी से चीजों की फहरिस्त याद करनी शुरू कर दी। पासपोर्ट और सफरी चेक मेरे साथ हैं, ब्रीफकेस में रखे हैं। निकल भागने के लिए होटल स्टाफ की वर्दी हासिल की थी, वो इन दोनों की तो यहाँ मौजूद है। मेरी वर्दी मेरे कमरे में रखी है। इसी तरह कमरे में घुसने का मौका नहीं, बल्कि अब तो झांकने का भी वक्त नहीं। दूसरा सामान मेरे लिए बेकार हो गया था, इसलिए कमरे में पड़ा था। किसी तरह इन दोनों दादा पोती को इस लैंडिंग से हटा दिया जाए। मैंने बढ़कर मदारी बड़े मियाँ का हाथ थामा और कुसुमी को पीछे आने का कहते हुए लिफ्ट के पीछे छोड़ता ऊपर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ दौड़ा। अब तक लिफ्ट के निजाम पर हमें घेरने वालों का कब्जा हो चुका होगा। सीढ़ियों से उतरते पकड़ा जाना यकीनी था। कुछ वक्त हासिल करने की बस यही सूरत थी कि हम फिलहाल ऊपर की मंजिलों पर चढ़ जाएं। आगे की आगे देखी जाएगी। कम से कम बड़े मियाँ और कुसुमी ऊपर जाकर होटल की वर्दी तो पहन सकते थे। मैं वर्दी के बगैर ही कुछ करने की कोशिश करूंगा। ऊपर की मंजिल पर होटल वालों का चादर स्टोर खुला हुआ था। मैं तेजी स्टोर में दाखिल हुआ तो देखा शोभा आराइश की वही औरत मोरा मोंग जिससे मैंने वर्दियां खरीदी थी, स्टोर में कुछ उठाधरी कर रही थी। मुझे दाखिल होते देखकर पहले वो समझी मैं इसके साथ खिलवाड़ करने स्टोर में घुस रहा हूँ, तो इसने बाहें लहराकर बरमीज मारने कुछ ऐसा कहा जिसका मतलब ये निकलता था कि पहले कुआं मुसाफिर के पास पहुंचा था। मुसाफिर प्यासा था, अब क्यों मुसाफिर बेताबों को कुएं की तलाशने रस्ते झांकता फिरता है। ये कहकर इसने पीछे देखा, इसे सिर्फ कुसुमी नजरें हंस के बोली, इस बार भी गलत समझी, मुसाफिर अपना कुआं अपने साथ लाया है। ठीक है, मैं चली जाती हूँ, तुम दोनों आ जाओ। अजीब औरत थी, एक बात के सिवा इसके दिमाग में कोई और बात जगह नहीं कर पा रही थी। मैंने बराबर से गुजर उसका हाथ पकड़ लिया, तब वो खिलखिला के हंसी, मगर फौरन ही इसने बड़े मदारी मियाँ को देखा और मुस्कुराना तक बंद कर दिया। मैंने कहा, मोरा मोंग, तुम यही रुकोगी? हमारे पीछे कुछ लोग लगे हुए हैं, तुम हमें निकलने का रास्ता बताओगे? वो बोली, पहले ये कहो कौन लोग तुम्हारे पीछे लगे हैं? पुलिस? मैंने कहा नहीं, होटल वाले। मैं इसे नहीं बताना चाहता था। मैंने कहा नहीं, होटल वाले नहीं, मगर मैंने सोचकर जवाब दिया, शायद मेरा झूठ पकड़ा गया था। कहने लगी, होटल वाले ही होंगे, तुम दूसरे होटल के एजेंट हो, हमारी वर्दियां ले जा रहे हो, नकल करोगे इन वर्दियों की। हमारे आदमी ने तुम्हारा खोज लगा लिया, अब वो पकड़ने आ रहे हैं। बोलो, ठीक कह रही हो? मैंने लम्हे भर में सोच लिया, ठीक से इसे समझने यही दो, क्या हर्ज है? मैंने हाँ में सर हिलाया, इसने भी मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया और साथ ही एकदम चीखते हुए बाहर की तरफ झपटी वो चीख रही थी, अरे यहाँ है वो बदमाश, इधर स्टोर में। मैंने दरवाजे से निकलते निकलते इसे दबोच लिया और अंदर खींचकर स्टोर का दरवाजा फौरन बंद कर दिया। अगर एक लम्हे की देर हो जाती तो दूर कोने के कमरे का दरवाजा खुल रहा था। उस मेहमान ने तो समझे मुझे देख ही लिया था, फिर शायद अपना वो दरवाजा बंद कर लेता और इंटरकॉम पर होटल की इंतजामिया को बता देता कि इस तरह तुम्हारे स्टोर में कुछ शोर हुआ है। मैं मोरा मोंग को दरवाजे के एन पीछे फर्श पे दबोच बैठा था। मेरा एक हाथ इसके मुंह पर सख्ती से जमा हुआ था, दूसरा हाथ का घेरा इसकी कमर के गिर तंग था। इसे बेबस किए मैं फर्श पर एक घुटना टिकाए दम साधे बैठा था। होटल के जिस मेहमान ने जायजा लेने को दरवाजा खोला था, कुछ देर तक वो इधर उधर देखता रहा होगा। जब कोई हंगामा ही जान इसे नजर न आया तो इसने हेलो हेलो, क्या बात है, क्या मसला है कहकर कॉरिडोर में 2-3 आवाजें थी। फिर जब कोई जवाब न आया तो दरवाजा बंद कर लिया। वो लहजे से गैर मुल्की शायद अमेरिकन लग रहा था, बर्मी जुबान नहीं जानता होगा, इसलिए समझा न सका कि यहाँ क्या गड़बड़ हुई है। मैं होटल की मोरा मोंग को दबोचे बैठा था। इस अरसे में कुसुमी ने रैक के पीछे जाकर न सिर्फ खुद वर्दी पहन ली थी, बल्कि अपने दादा को भेज दिया था। लड़की होशियार थी। बड़े मियाँ को वर्दी पहनने में देर लगी, शायद इसे पेटी कसने में मुश्किल हो रही थी, इसने पोती को आवाज दे दी। लड़की के टहलते ही लगा कि मेरे चंगुल में फंसी हुई औरत में एक तब्दीली आ गई है। इसके बदन का तनाव खत्म हो गया था और वो आसाइश और ढीलेपन से मेरी गोद में जगह बनाती जा रही थी। इसने धीरे धीरे एक हाथ आजाद करके मेरे चेहरे तक पहुंचा दिया और मेरा रुखसार से हिलाने लगी थी। क्या चीज थी वो? मैंने इसके मुंह पर ग्रिप सख्त करके एक झटका सा दिया, सीधी बैठ, नहीं तो कुकड़ी की तरह गर्दन तोड़ दूंगा। इसने गूंगू की शायद कुछ कहना चाहती थी। मैंने आहिस्ता से कहा, क्या बात है? मैं मुंह पर से हाथ हटा रहा हूँ, मगर सुन ले, अगर अब की शोर किया तो मार दूंगा, खंजर है मेरे पास। इसने नफी में सर हिलाया तो मैंने अपना हाथ ढीला कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता मेरी गिरफ्त में फिसलते हुए इसने धीरे से कहा, इस लड़की और बूढ़े से पीछा छुड़ा, मैं तुझे अपने रेस्ट रूम में ले जाऊंगी, कुछ देर वहां छुपा रहना, बाद में होटल से निकाल दूंगी, मेरा जिम्मा। तो कहते हुए इसने सर घुमाकर मेरी तरफ देखा और वो इसी तरह मुस्कुराई थी। वो बहुत पक्की थी। मैंने इसे नरमी से गर्दन से दबोच लिया और खुद से दूर करते हुए आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम्हारे साथ जो भी प्रॉब्लम है वो तुम हमारे जाने के बाद दूर कर लेना। अभी बस एक बात समझ लो, मैं तुम्हारा टाइप का नहीं हूँ।
اگر ہوتا بھی تو اس وقت میں بھاگ رہا ہوں۔ کوئی پاگل اس ایسے وقت میں بدماشی کرنے کی سوچے گا۔ وہ ہنسی۔ اسے بدماشی سمجھتے ہو تم؟ پھر تو تم کھانا بھی نہیں کھاتے ہوگے، اور وہ بھی بدماشی ہوگی۔ میں نے کہا سنو، یہ وقت علمی گفتگو کا نہیں، تمہیں بھی کسی طرح کی جلدی ہے۔ میں اپنا بتا چکا ہوں، اپنی جان اور ہمارا پلان بچانے کے لیے خاموشی سے اسٹور میں بیٹھی رہو۔ اب کہ وہ نشے کی ہوئی عورت کی طرح ہاتھ لہرا کے ہنسی۔ تمہارا پلان اور میری جان بس اسی طرح بچ سکتی ہے کہ میرے ساتھ ابھی ریسٹ روم میں چلو۔ اس نے جو کہا تھا وہ کسومی نے سن اور سمجھ لیا۔ میں نے دیکھا وہ سن کر پشیمان ہوئی اور کھسیاسی گئی۔ کسومی کے ہاتھ میں اس وقت ایک نیا ڈسٹر تھا جو اس نے یہیں سے اٹھایا تھا۔ اسے اپنے جوتے صاف کرنے کو جھکی۔ میں نے اشارے سے اس سے ڈسٹر مانگا اور اس سے پہلے کہ ہوٹل والی کچھ سمجھ تھی، اس کا منہ کھول کر ڈسٹر کا بیشتر حصہ اندر ٹھونس دیا۔ کچھ دیر اسے دبوچے رکھا، پھر کسومی سے اور کپڑے لے کر منہ کا ڈھاٹا کس دیا اور خود اس کی کمر کی پیٹی اور ٹوائن سے ہاتھ پیر باندھ کر اسے اسٹور کے سب سے مضبوط ریک سے باندھ دیا۔ باندھ چکا تو میں نے پیٹ تھپتھپا کر ہوٹل والی کو شاباش دی، تعاون کا شکریہ۔ اس نے بے بسی میں سر جھٹکا اور غو کی آواز نکالی۔ اب وہ یقیناً مجھے گالیاں دے رہی ہوگی۔ نیچے کی منزل سے بہت سے شور کی آواز آئی۔ میں سمجھ گیا وہ لوگ میرے کمرے میں پہنچ گئے ہیں۔ یہ آواز اور ہوٹل والی مورا منہ کی آواز کو اس منزل کا امریکی مسافر لمحے بھر میں ملا کر سمجھنے کی کوشش کرے گا اور انتظامیہ سے رابطہ قائم کر لے گا۔ یہ منزل ایک لمحے بھی ٹھہرنے کے لیے مخدوش ہو چکی ہے۔ میں نے دھلی استری کی ہوئی چادریں اٹھا لی اور تلے اوپر رکھ کر بڑے میاں کے پھیلائے ہوئے ہاتھوں پر جما دی۔ اب تو قریب سے دیکھنے پر بھی وہ ہوٹل کے صفائی کمرے کا رکن لگ رہے تھے۔ پھر میں نے ایک مضبوط سا تکیے کا غلاف پسند کیا۔ اس غلاف کو تھیلے کی طرح کھول کر میں نے اپنے بریف کیس کے سب کاغذات یعنی تینوں برمی پاسپورٹ اور اربوں کی مالیت کے سفری چیک اس غلاف میں الٹ دیے اور پہلے مداری بڑے میاں سے پھر خاص طور پر کسومی سے ان سب کاغذوں کی جان کی طرح حفاظت کرنے کا وعدہ لیا۔ میں نے کہا آگ اور پانی اور چوروں سے ان کاغذات کو بچاؤ گے تو ہم مہاراجوں کی طرح کہیں بھی رہ سکیں گے، کسی بھی جگہ پہنچ کر نکل جائیں گے۔ کسومی نے وعدہ کیا کہ وہ جان سے زیادہ ان کی حفاظت کرے گی۔ مجھے اس پر پورا اعتبار تھا۔ میں نے بیڈ شیٹس کے گٹے کے ساتھ یہ غلاف تھیلا کسومی کے حوالے کر دیا۔ میری جیب میں چھوٹے بڑے نوٹوں کی ایک گڈی تھی۔ جلدی میں جسے 3 جگہ تقسیم کر کے 2 حصے دادا پوتی کے حوالے کیے، خود ایک میں نے رکھا۔ بڑے میاں کو سمجھایا کہ اول تو ہم تینوں ساتھ نکلنے کی کوشش کریں گے اور خدا کرے گا تو نکل بھی جائیں گے، لیکن اگر ساتھ نہ نکل سکے، بچھڑ گئے تو 24 گھنٹے بعد، پھر 48 گھنٹے بعد، پھر 72 گھنٹے بعد رنگون شہر کے پرانے تاریخی قبرستان میں سے آخری مغل تاجدار بہادر شاہ ظفر کے مزار پر ایک دوسرے کو تلاش کرتے رہیں گے۔ 72 گھنٹے کی بعد نہ مل سکے تو ہم ہفتہ گزار کر آج ہی کے دن جو سوموار ہے شاہ کے مزار پر مغرب کے وقت جا کر دیکھیں گے، اور اگر کوئی حادثے کی وجہ سے لمبے عرصے کے لیے بچھڑ گئے تو کوئی بھی سوموار مغرب کا وقت ہمارے رابطے کا دن اور وقت ہوگا۔ میں نے کہا جاؤ خدا حافظ، اب ہوٹل سے نکلنے کی کوشش کرو۔ کسومی اس خدا حافظ کو آخری اور قطعی الوداع سمجھی اور وہ ہنسی ہو گئی، مگر دادا نے کہا اول تو ہم ہوٹل سے ایک ساتھ نکلیں گے، ورنہ 24 گھنٹے بعد تو شیر علی سے ملاقات ضرور ہوگی، تم فکر نہ کرو۔ وہ دونوں ہوٹل کے مستعد ملازموں کی طرح اپنا بوجھ اٹھائے مڑے اور زینہ اتر گئے۔ میں تیزی سے لفٹ کی طرف چلا گیا۔ صبح کے وقت یہاں ہوٹل سے نکلنے والوں اور ہوٹل میں ملاقات اور کاروبار کے لیے ملنے والوں کا ایک سرگرمی سی ضرور رہتی ہوگی۔ میں لوگوں سے خاص طور پر بسولا اور نہار سنگھ سے بچتا ہوا ان کے ساتھ ڈیٹیکٹیو کی نظروں میں آئے بغیر نیچے لابی میں پہنچ گیا تو پھر سمجھو نکل جاؤں گا۔ تیز مگر باوقار انداز میں لفٹ کے بورڈ کے پاس پہنچا اور لفٹ بلانے کے لیے بٹن دبایا۔ میں نے آتی ہوئی کیریج کی آواز سنی، وہ اس منزل پر رکنے والی تھی۔ میں بورڈ سے کچھ دیر آرائشی گملوں آئینوں کے پاس جا کھڑا ہوا۔ لفٹ کے دروازے کھلتے ہی میں نے پشت کر لی۔ شکر ہے مجھے تلاش کرنے والے لفٹ میں نہیں تھے، لفٹ چلانے والا بھی نہیں تھا، اس کا ہونا بھی خطرناک تھا، اسے انہوں نے خبردار کر دیا ہوگا۔ گوروں کا ایک جوڑا باہوں میں باہر ڈالے مجھے دیسی آدمی کو نظر انداز کرتا ہوا لفٹ سے نکلا اور ایک طرف چلا گیا۔ میں نے خالی لفٹ میں قدم رکھ دیا اور نیچے جانے کے لیے بٹن دبا دیا۔ کچھ نہیں ہوا، لفٹ کو کسی نے اوپری منزل سے طلب کر لیا تھا، وہ اوپر جا رہی تھی، یہ خطرناک بات تھی۔ میں لفٹ کو نیچے لے جانا چاہتا تھا، وہ خود کا نظام کے تحت اوپر جا رہی تھی، خدا معلوم اوپر کون ہو۔ فرار کا راستہ نیچے تھا، مجھے نیچے جانے کی جلدی تھی۔ میں نے لفٹ روکنے کو ایمرجنسی بٹن دبا دیا، سوچا کہ اب میں کیریج کو نیچے لے جانے کی کوشش کروں گا، خودکار نظام کو بے اثر کرنے کی کوئی تو صورت ہوگی، شاید یہی صورت ہو۔ لفٹ رک گئی اور جب میں نے اسے گراؤنڈ فلور پر لے جانے کے لیے بٹن دبایا جس پر انگریزی حروف جی لکھا تھا، تو نامعلوم کس شیطانی نظام کے تحت بجلی کے سرکٹ نے میرے ساتھ خطرناک مذاق شروع کر دیا۔ رکی ہوئی لفٹ میں ایک دم خطرے کے الارم بجنے لگا۔ لعنت ہے، میں نے اونچی آواز میں کہا، مگر الارم اتنا شور کر رہا تھا کہ خود مجھ تک میری آواز نہ پہنچ سکی۔ میں باری باری مختلف بٹنوں کو دباتا رہا، جھنجھلا کے میں نے بورڈ پر گھونسے بھی برسائے، مگر 2 منزلوں کے درمیان رکی ہوئی کیریج میں مسلسل یہ بھیانک الارم بجے جا رہا تھا۔ آگے جو بھی ہو، وہ اس قدر مزہ کا خیز تھا کہ برسوں بعد اب بھی یاد کرتا ہوں
تو خفت میں پسینہ پسینہ ہو جاتا ہوں۔ شاید 2 منٹ سے بھی کم مدت میں ہوٹل کا ٹیکنیکل اور سٹاف انتظامیہ کے لوگ بشمول مدن بسولہ اور ہوٹل میں متعین پولیس والے ہوٹل کا اپنا سیکورٹی گارڈ جاسوس وغیرہ اس منزل پر پہنچ گئے جس منزل سے میں لفٹ میں سوار ہوا تھا۔ لفٹ کی کیریج کو ٹیکنیکل سٹاف نے اپنی انجینئرنگ کر کے اوپر پہنچایا، لفٹ کا دروازہ کھولا اور مجھے گرفتار کر لیا گیا۔ یہ آج تک مجھے معلوم نہ ہو سکا کہ سرکٹ میں الٹ پھیر مجھے گرفتار کرنے کو کیا گیا تھا یا میرے ساتھ بجلی کا کوئی بھونڈا مذاق تھا۔ مجھے پکڑ دھکڑ کر تیزی سے کھینچ کر ہوٹل کے سیکورٹی روم میں پہنچا دیا گیا۔ وہاں پولیس والوں نے ہوٹل والوں کی موجودگی میں میری زبردست تلاشی لی۔ میرے پاس کچھ نہ نکلا، بس چند ہزار کے نوٹ اور ریزگاری تھی۔ مدن بسولہ اپنے سیکورٹی چیف کے ساتھ نکل کر باہر بھاگا۔ وہ کہہ رہا تھا، بوڑھے اور ساتویں لڑکی کو تلاش کرو، سب کچھ ان کے پاس ہوگا۔ بہت دیر بعد مینیجر مدن بسولہ اور اس کا چیف سیکورٹی روم میں داخل ہوئے تو میں ان کی صورت دیکھ کر سمجھ گیا کہ بڑے میاں اور ان کی پوتی کامیابی کے ساتھ نکل چکے ہیں۔ وہ مارا، میں نے دل میں کہا۔ مدن بسولہ سیکورٹی روم میں منہ سے جھاگ اڑاتا ہوا آیا، کچھ دیر بیٹھا مجھے گھورتا رہا، زبان سے کچھ نہ کہا۔ اس نے بس گھورے جا رہا تھا، رک کے چلا گیا۔ 10-15 منٹ بعد آیا تو بہت پریشان تھا، میرا خیال ہے کسی کو فون کر کے آ رہا تھا۔ میری گرفتاری کے 1 گھنٹے کے اندر مجھے کانٹیننٹل کے سیکورٹی روم سے رنگون کے مرکزی انٹیلیجنس کے دفتر میں، جسے عام طور پر CID ہیڈ کوارٹر کہا جاتا ہے، پہنچا دیا گیا۔ CID ہیڈ کوارٹر میں سب سے پہلے انہوں نے مجھے چائے پلوائی، اچھی خاصی چائے تھی، کانٹیننٹل کے معیار کی۔ پھر جوان کے افسروں ماتحتوں نے آنا شروع کیا تو سمجھو میلہ لگا دیا۔ ہر طرح کے لوگ آئے، حاکم بھی، ماہرین بھی، رنگون، نئی دہلی، کلکتے، سنگاپور، بنکاک، لندن اور خدا معلوم کن کن شہروں میں تربیت پائے ہوئے جاسوس، برمی، تھائی، ہندوستانی، جاپانی اور انگریز تک۔ 4 دن انہوں نے مجھے سونے نہیں دیا، اگلے 3 دن بھوکا رکھا، پھر خوب پرتکلف کھانا کھلایا۔ 1 دن کھونٹی سے ہتھکڑی باندھ کر کھڑا رکھا، 2 دن رات کچھ بھی پینے کو نہ دیا، نہ پانی، نہ دودھ، نہ چائے، کسی قسم کا رقیق مادہ مجھے نہ ملا تو میری حالت ابتر ہو گئی، بے ہوش ہو گیا۔ انہوں نے گلوکوز چڑھایا، 4 گھنٹے کسی اسپتال کے اسپیشل وارڈ میں رکھا، بھانت بھانت کے ڈاکٹر نے میرا طرح طرح سے معائنہ کیا۔ پھر وہ دوبارہ مجھے CID کے دفتر میں لے آئے۔ کوئی سنگل یا منگل صاحب، حرامزادہ نئی دہلی کا تربیت یافتہ، ایک جلاد صورت ہیڈ کانسٹیبل کے ساتھ ملنے آیا۔ مجھ سے بڑی صاف اردو میں پوچھنے لگا، بھیا تم نے کبھی ہندوستان کے کسی تھانے میں کچھ وقت گزارا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ افسوس کے ساتھ سر ہلا کر کرتا رہا، پھر بولا، خیر کوئی بات نہیں، اسے دیکھو، یہ میرا ہیڈ کانسٹیبل ہندوستانی ہے۔ کوئی جگہ ہے پیلی بھیت، وہاں کا جیل سپریڈنٹ تھا اس کا باپ نے کوشش کی کہ کچھ پڑھ لکھ لے، پر اس نے پڑھ کے نہیں دیا۔ وہ چاہتا تھا کہ اسے پولیس میں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر بھرتی کروا دے گا تاکہ یہ بھی ترقی کرتے کرتے باپ کی طرح ایک دن جیل سپریڈنٹ بن جائے۔ وہ دم لینے کو رکا تو میں نے پوچھا، بھیا یہ سب مجھے کیوں بتا رہے ہو؟ اس نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا، کہنے لگا، سنو جلدی مت کرو، بڑے مزے کی بات ہے۔ خیر جی، اس سالے نے پڑھ کے نہیں دیا، چوری چکاری بدماشی میں تو ہمیشہ سے لگا رہتا تھا۔ لو جی، اس نے قتل بھی کر دیا۔ پیلی بھیت کا ہی کوئی گنڈا تھا، اسے گلا گھونٹ کے مار دیا۔ کوئی ایسا ہی گندا قصہ تھا کہ وہ بدماش اسے اپنے قابو میں کر کے بری لائن پر ڈال دینا چاہتا تھا، جیسا کہ بعض غیر فطری سوچ والے کرتے ہیں۔ اس ہیڈ کانسٹیبل کی عمر اس وقت 16-17 برس ہوگی۔ سمجھ گئے ہوں گے کہ وہ گنڈا اسے کیوں گھیرنا چاہتا تھا۔ خیر جی، باپ نے اسے پیلی بھیت سے دہلی بھیج دیا تو اس کی ساری ٹریننگ پولیس کی نہیں، بدماشی کی۔ ساری ٹریننگ دہلی کے بدماشوں، چوروں، نقب زنوں کے بیچ ہوئی ہے۔ یہ اب تک 16-17 قتل کر چکا ہے۔ عمر اس کی زیادہ نہیں، 27-28 سال کا ہوگا، مگر نشوں کی زیادتی اور طرح طرح کی عورتوں کے ساتھ وقت گزار کے اپنا حلیہ ایسا کر لیا ہے 40 سے کم کا نہیں دکھتا۔ یقین کرو بھیا، یہ پورے 30 برس کا بھی نہیں ہے۔ وہ رکا، مجھے احتیاطاً ہاتھ اٹھا کر اس نے بولنے سے روک دیا تھا۔ سانس درست کر کے سنگل یا منگل صاحب پھر شروع ہو گیا۔ مجھے تو وہ خود بھی بیمار لگتا تھا، حالانکہ جوان سا آدمی تھا۔ کہنے لگا، خیر جی بھیا، تم اس سالے ہیڈ کانسٹیبل کو نا شادی تو کرانا نہیں ہے جو اس کی لائف ہسٹری پر اتنی بہت سی بات کریں۔ اس نے 10-11 برس جس حرامزادے پن میں گزارے ہیں بھیا جی، اس کا سوچ کے مجھے تک جھرجھری آ جاتی ہے۔ تم تو پھر بھی ابھی لڑکے ہو، تو تم کہہ رہے ہو تم نے ہندوستان کا کوئی تھانہ نہیں دیکھا آج تک؟ میں نے کہا، ہاں واقعی میں نے نہیں دیکھا۔ سنگل صاحب اٹھ کر کھڑا ہو گیا، تسلی دیتے ہوئے بولا، چلو کوئی بات نہیں، اب ہمارا ہیڈ کانسٹیبل آ گیا ہے، یہ تمہیں 6-8 گھنٹے میں سب کچھ بتا دے گا۔ مطلب اگر اس حرامزادے نے تمہیں مار نہیں ڈالا تو 6-8 گھنٹے میں تم کو اچھی طرح خبر لگ جائے گی کہ ہندوستان کے تھانوں میں ملزموں سے کس طرح پوچھ گچھ کی جاتی ہے۔ اچھا اب میں چلتا ہوں۔ ہاں ایک بات کہنے کو رکا۔ ہیڈ کوارٹر کے اس کمرے کے دروازے کے برابر دیوار میں لگے ایک لال سوئچ کی طرف اشارہ کر کے بولا، یہ لال رنگ کا سوئچ دبا دو گے تو میں آ جاؤں گا اور اس حرامزادے ہیڈ کانسٹیبل سے تمہارا پیچھا چھڑا دوں گا۔ بلا وجہ یہ سوئچ مت دبانا، نہیں تو اور مشکل میں پڑ جاؤ گے۔ جب تم یہ سمجھو گے ہیڈ کانسٹیبل جو کچھ کر رہا ہے وہ تمہارے بس سے باہر ہے اور تم سچ مچ صحیح اپنا بیان دے سکتے ہو تو اس وقت یہ سوئچ دبا دینا، میں آ کر تمہارا بیان لے لوں گا اور اس سالے ہیڈ کانسٹیبل سے تمہاری جان چھوٹ جائے گی۔ یہ کہہ کر سنگل یا منگل صاحب چلا گیا۔ وزیر سامعین حضرات،
یہ کہانی بھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔